बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 28 जुलाई और पाकिस्तान में इतवार की शाम। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहले आपको याद दहानी कि सोशल मीडिया फायरवॉल को नाकाम बनाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक नहीं किया। व्लॉग को देखने के बाद इसे लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए और इसके लिंक को व्हाट्सएप और दूसरे सोशल मीडिया पर शेयर ज़रूर कीजिए। अब आते हैं खबरों की तफसील की तरफ। सबसे पहले आपके सामने जो खबर रखनी है वो इस्लामाबाद से है और हमारे प्यारे वज़ीर ख़जाना जनाब औरंगज़ेब उर्फ औरी साहब ने यह खबर दी है। और ख़बर नहीं दी, आज उन्होंने जिम्नास्टिक आपको करके दिखाई है। शरीफ आदमी थे, लेकिन हमने आपको बताया था पंजाबी कहते ने बंदा आप चंगा भी होवे पर जे गवांड माड़ा होवे तो सब कुछ माड़ा होता है। मतलब अगर नेबरहुड या कंपनी बुरी चूज़ की जाए तो उसके नताइज भी बुरे होते हैं। जब औरंगज़ेब उर्फ औरी साहब ने ये पूरे का पूरा जो रजीम था इसको ज्वाइन किया था तो हमने उनको बताया था कि आपकी अच्छी रेपुटेशन रही है इस एक बैंकर के तौर पर, अब आपने यहाँ से अपनी रेपुटेशन ख़राब करके निकलना है। और उसका सिलसिला आज शुरू हुआ और उसकी डिपिक्शन आपने देखी कि पहली दफ़ा। लेकिन कम से कम ये ज़रूर है कि शरीफ आदमी है तो सच बोल रहे हैं। आज उन्होंने जिम्नास्टिक करके दिखाई। जिम्नास्टिक का मतलब है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में हाथ खड़े करके दिखाए। जी हाँ, दोनों हाथ ऐसे बुलंद करके उन्होंने कहा, फिजिकली नहीं किए, उनकी बातों ने हाथ खड़े किए। उन्होंने आज एडमिट किया कि गेम इज़ ओवर। बात सीधी सी ये है कि अब हमें कोई पैसे नहीं देता। उन्होंने सीधा सीधा इकरार किया प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठ के कि अब कोई किसी किस्म की हमें राहत नहीं दे रहा, ना हमारी को पेमेंट डिले कर रहा है, ना ही हमें कोई डिपॉजिट रखने के लिए अकाउंट में दे रहा है। ना ही शॉर्ट टर्म आधार के लिए वो जो पैसे थोड़े से दिखाकर सऊदी अरब से लेके इधर उधर से हम आईएमएफ को दिखा लेते थे कि हमारे अकाउंट में ये पैसे पड़े हुए हैं और आईएमएफ हमें दे देता था, जो डिपॉजिट हो जाते थे या फिर रोल ओवर हो जाती थी पेमेंट्स के। चलें जी, हमारे कर्जे जो है 1 साल और आगे कर दें, 1.5 साल और आगे कर दें, ये काम हम चलाते रहते थे। उन्होंने कहा कि अब ये दोनों फैसिलिटीज़ मौजूद नहीं हैं, कोई हमें ये फैसिलिटीज़ देने को तैयार नहीं है। ये औरंगज़ेब साहब ने आज इस्लामाबाद के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये तमाम चीज़ें वाज़े कर दी। फिर उन्होंने ये कहा कि अब मुल्क और इस तरह नहीं चल सकता। हमें एक तो चीन के पास हम पैसा मांगने गए थे, जो नटशल ज़ाहिर अल्फाज उनके नहीं होंगे बहुत सारी चीज़ों में, क्योंकि मैं हिफ्स करके उनके अल्फाज तो रिपीट नहीं करूँगा। मैं सिर्फ़ और सिर्फ आपके सामने रखूँगा कि उन्होंने आज क्या पैगाम दिया आपको। पैगाम उन्होंने ये दिया आपको कि अब चाइना के पास पैसे मांगने गए थे, उन्होंने वापस कहा चलो आईएमएफ दे कोल जाओ, साढ़े कोलों जवाब है। उन्होंने भी इनकार कर दिया। अब इन हालात के अंदर औरंगज़ेब साहब आपको क्या बता रहे हैं? वो आपको ये बता रहे हैं कि अब गरीब लोगों के ऊपर टैक्स लगेगा, लेकिन हम थोड़ी सी सहूलत देंगे। सहूलत मिलेगी कि नहीं, इसमें से टैक्स की इंफॉर्मेशन आपको मिल गई। एग्रीकल्चर पर हम टैक्स लगाने जा रहे हैं, ये उन्होंने अब आपको बता दिया है। हमने आपको ये पहले ही बताया था कि ये जनवरी 2025 से एग्रीकल्चर टैक्स जो है वो 40 से 45% एग्रीकल्चर टैक्स लगाने जा रहे हैं। आईएमएफ से इन्होंने वादा कर लिया है। ये मैं आपको बहुत पहले बता चुका हूं अपने वीलॉग में। आज औरंगज़ेब साहब ने इस बात को बिल्कुल क्लियर कर दिया। फिर उन्होंने कहा कि हमारे पास फाइलर नॉन फाइलर का डाटा है। जो नॉन फाइलर हैं उसके पीछे जाएंगे, अब पकड़ दकड़ करेंगे, किसी को कहेंगे ये तुम्हारे पास गाड़ी है, टैक्स क्यों नहीं देते। इस तरह के काम अब उन्होंने आपको बताया कि हम करेंगे। लेकिन मुख्तसर उन्होंने आपको ये कहा कि पाकिस्तान के वो वाले दिन ओवर हो चुके, अब हमें कोई पैसे नहीं देता। सब ने जवाब दे दिया, चाइना समेत। सऊदी अरब ने उधार तेल देने से भी जवाब दे दिया। ये एक दिन पुरानी खबर है। और हालात ये हैं कि 9 अरब डॉलर हमें कर्जा चाहिए था, सिर्फ 3 अरब डॉलर उसमें से मिला। और ये जो मौजूदा साल है इसमें हमारी ज़रूरत 23 अरब डॉलर की है और आने वाले साल में हमारी ज़रूरत 25 अरब डॉलर की है। जिस मुल्क को 1-1 अरब डॉलर नहीं मिलता उसने 25 अरब डॉलर जो है वो वापस करना। एक्सपोर्ट हमारी लगातार नीचे हो रही है, हो भी क्यों ना, क्योंकि एक्सपोर्टर्स को हम जिस रेट पर बिजली दे रहे हैं वो कम्पीट ही नहीं कर सकते। और अगर उन्होंने अपने यूनिट लगाए हुए हैं बिजली पैदा करने के लिए डिफरेंट बड़े ग्रुप्स ने, तो हम उन्हें कह रहे हैं कि हमने आपके ये यूनिट बंद करने हैं, क्योंकि आईएमएफ कह रहा है कि ये बंद करो, क्योंकि गैस की वजह से वो जो बिजली अपने लिए सस्ती बना रहे हैं उसका भी जाहिर है मुल्क के ऊपर बोझ पड़ रहा है। वो बात भी अपनी जगह दुरुस्त है। लेकिन एक्सपोर्टर जो हैं वो फिक्स में आ गए हैं, मतलब वो एक्सपोर्ट नहीं कर सकेंगे।
پہلے ہی ہماری ایکسپورٹ گری ہوئی ہے, مزید گر جائے گی, اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارا ٹریڈ اور اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ اور زیادہ بڑھ جائے گا, مطلب تجارتی خسارہ بھی اور دوسرا خسارہ بھی اور بڑھ جائے گا. ڈالرز ملک کے اندر اور کم آنا شروع ہو جائیں گے. صرف 3 دفعہ صرف کہہ رہا ہوں, ایک کماؤ پوت رہ گیا ہے, وہ ہیں اوورسیز پاکستانی, جو آپ کو 30 ارب ڈالر کے لگ بھگ پیسہ بھیجتے ہیں, جنہیں آپ دہشت گرد, اور جن کو ایک میں نے کال سنی تھی پچھلے دنوں, آپ کو کبھی سناؤں گا, ایک اوورسیز پاکستانی کو کال کر کے کہا جاتا ہے کہ جب آپ ملک سے باہر چلے گئے, انٹیلیجنس ایجنسی کا ایک آفیسر اسے کہہ رہا ہے, اور اس کے بھائی کو اس وقت ابڈکٹ کیا ہوا ہے. میری بات نہیں ہو رہی, اظہر مشوانی کی بات نہیں ہو رہی ہے, کسی اور کی بات ہو رہی ہے. اس کے بھائی کو ابڈکٹ کیا ہوا ہے, اور اسے فون پہ کہا جا رہا ہے کہ آپ جب ملک چھوڑ کے چلے گئے, آپ وہاں رہ رہے ہیں, تو آپ پیچھے پاکستان کی فکر کیوں کرتے ہیں, آپ پاکستان پہ بات کیوں کرتے ہیں. اور دوران کال اس کے بھائی پر تشدد بھی کیا جا رہا تھا. اس کی میں کسی دن اور بات کروں گا, وہ جب اجازت دیں گے تو میں پوری بات کروں گا اس کال کے بارے میں. میں نے وہ کال سن رکھی ہے پوری کی پوری, لائیو کال کے اوپر اس کے بھائی پر تشدد ہو رہا ہے, اور اسے کہا جا رہا ہے کہ تم جب ملک سے باہر چلے گئے ہو تو تم وہاں پہ بات کرو, یہ تم پاکستان کے لیے ٹویٹس کیوں کرتے ہو. تو اوورسیز پاکستانی جو ایک کماؤ پوت تھا, انہیں بھی اب انتشار پسند اور انتشاری ٹولہ, اور وہ پتہ نہیں باہر سے ڈی جی ایس پی آر صاحب کہہ رہے تھے ٹویٹ ہوتے ہیں, پتہ نہیں وہ مسلمان بھی ہوتے ہیں کہ نہیں, پاکستانی بھی ہوتے ہیں کہ نہیں, تو ان کے ساتھ ہم یہ کر رہے ہیں. بہرحال آج یہ بھی بات تمام ہو گئی کہ ایس آئی ایف سی اور جو تمام چیزیں ہمیں بتائی جاتی تھیں, ان کا بھٹا بھی گول ہوتا نظر آ رہا ہے. ایس آئی ایف سی میں 100 ارب ڈالر آنا تھا, آج آپ کے وزیر خزانہ نے بتایا کہ ککھ پلے نہیں ہے اور کوئی پیسہ نہیں آیا اور کچھ نہیں آنا. تو یہ وہ حالات ہیں جن کے اندر دوسری طرف بیانیہ کیا بنایا جاتا ہے. مثلا یہ ذرا اسکرین شاٹ دیکھیے گا, یہ اسکرین شاٹ بنا کر دیا گیا ہے کہ شہباز گل نے یہ کہا ہے, اور یہ پھیلایا گیا ہے. مجھے چوٹی کے 2-3 اینکرز نے بھی بھیجا, بلکہ ایک اینکر صاحب تو اسی ٹی وی میں کام کرتے ہیں جنہوں نے بھیجا. تو میں نے انہیں کہا کہ آپ کو نہیں پتا یہ جھوٹ ہے, میں نے ایسی کوئی بات نہیں کہی, یہ بیان میرا نہیں, بلکہ آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ یہ آپ کے ٹیلی ویژن کا اس طریقے سے آپ کا ٹیلی ویژن جو ہے وہ اس طریقے سے یہ نہیں بناتا, جو آپ کا میڈیا ہے, ڈیجیٹل میڈیا ہے, اس کا آپ کا یہ لے آؤٹ نہیں ہے, آپ کو پتہ ہے یہ جھوٹ ہے. تو انہوں نے آگے سے ہنس کے کہا مجھے پتہ ہے جھوٹ ہے, بٹ شیئرنگ از کیئرنگ. مجھے پتہ چلا کہ آپ کے بارے میں یہ جھوٹا بیان جو ہے وہ مارکیٹ میں دیا جا رہا ہے, تو ہم نے کہا ہم آپ کو بتا دیں کہ آپ کے بارے میں یہ جھوٹا بیان ہے. تو اب میرے بارے میں بجائے اس کے کہ اپنی خفت مٹائی جائے اور بتایا جائے کہ ایس آئی ایف سی کیوں فیل ہوئی ہے, ملک کی معیشت جو ہے اس کی تباہی کیوں ہو گئی ہے, آگے کس طرف جانا ہے, اوری صاحب ہاتھ اٹھائے کھڑے ہیں, اور ہم مصروف یہ جھوٹا پروپیگنڈا بنانے میں ہیں کہ عمران خان نے معافی مانگ لی ہے, این آر او کر لیا ہے, عمران خان معافیاں مانگ رہا ہے, اب پاؤں پر پڑ گئے ہیں, اور شہباز گل نے کہہ دیا ہے کہ اگر آپ نے یہی کرنا تھا تو ہم نے اتنا نقصان اپنے لیے کیوں کیا. سارا جھوٹا بیانیہ مارکیٹ میں آپ کو بیچا جا رہا ہے. تو آپ یہ سمجھیں کہ ہم جھوٹ بولنے میں نمبر 1 ہیں, نمبر 1 نہیں, نمبر 1 ہیں. تو اب آپ کو سمجھ آئی کہ ہم اپنی جعلی جیت اور دشمن کی جعلی ہار ہمیشہ ہم نے کس طریقے سے بیانیے بنائے ہیں, اور آج وہ ہمارے سامنے بدقسمتی سے. اچھا جی, اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. اروبا کومل آج کی تصویر, آج کی ہیرو, ہماری بیٹی, اس کو آج مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا گیا, کالے سے اٹھایا گیا تھا. شکر ہے اسے غائب نہیں کیا گیا, میں آپ کا شکر گزار ہوں. سینس پریویلڈ, ہمیں کوئی ملال نہیں, آپ نے ہماری اس بچی کو پکڑا ہوا ہے, کوئی بات نہیں, جیل کاٹ لے گی. یہ بڑی بہادر ہے, بڑی بہادری کے ساتھ آج اس کا جو ایک جملہ ہے وہ پورے دن کے اوپر بھاری تھا, شاید پورے ہفتے پر بھاری ہو, جب وہ آئی اور ان کے والد جو بہت بزرگ بھی ہیں اور چلنے سے, بیساکھیوں کے بغیر چلنے سے قاصر ہیں, بیساکھیوں کے اوپر آج وہ عدالت تشریف لائے. ایک عام فیملی, ایک لوور مڈل کلاس فیملی, عام لوگ جو اس عدالت کے اندر پہنچے. قصور ان کی بیٹی کا یہ تھا کہ اس نے کوئی پوسٹ فیس بک کے اوپر کی تھی جو کوئی گالی گلوچ پر مبنی نہیں تھی, کوئی نہیں, صرف عمران خان کا بیانیہ تھا, اور وہ عمران خان کی فیس بک اکاؤنٹ کے ساتھ کام کرتی تھی. اس بچی کو اٹھا کے آج جب مجسٹریٹ کی عدالت پیش کیا گیا تو دبلی پتلی سی, بالکل دبلی پتلی سی بچی, اور کوئی چرب زبان نہیں, کوئی ایسی اس کے اندر بات نہیں, اور عام سے کپڑوں کے ملبوس. آپ نے دیکھا ہوگا, آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ اصل جیل اس نے کاٹی ہوئی ہے, اس کے حلیے سے آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ وہ پریشانی میں اور جیل میں سے ہو کر آئی ہے. تو اس بچی نے اپنے والد کو ایک جملہ کہا, وہ ذرا سنیے.
सुन लिया आपने, ये वो जुमला था जो इस बच्ची ने, छोटी सी बच्ची है अभी, दुबली पतली सी, ज़रूर परेशान होना चाहिए था। उसने बाहर आके वालिद को कहा कि रोने वाला काम नहीं करना, हिम्मत से रहना है। तो ये वो हिम्मत है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन ने जोड़ी है और हमसे शेयर की है, और खड़े होकर पूरे एतमाद के साथ मर्दों से 4 कदम आगे निकलकर, 2 नहीं, यकीन कीजिए 4 कदम आगे निकलकर मर्दों को मर्दानगी बताई है कि क्या होती है। और ये जो पिछला पूरा 1 साल है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन ने फस्तायत का मुकाबला किया है, इसमें एक फस्तायत का शिकार वो बेचारी अब खुद भी हैं। जो मखसूस नशिस्तें हैं उस पर उनके हक़ को मारने की भरपूर कोशिश की जाएगी, और इमरान खान उनके हक़ की हमेशा प्रोटेक्शन करेंगे। ये मुझे पूरा एतमाद है अपने लीडर के ऊपर, क्योंकि वो हमेशा वर्कर के लिए खड़े होते हैं। मैं आपको ये वाज़े बता दूं, इमरान खान कभी किसी जागीरदार, कभी किसी सरमायादार के लिए खड़ा नहीं होगा, वो वर्कर के लिए खड़ा होता है, और अभी भी वो होंगे। लेकिन मुझे डर है कि बहुत सारे और लोग इन्हें सीटों से महरूम करने की कोशिश करेंगे। लेकिन मेरा आपसे वादा है कि जो जेल में ख़वातीन जिन्होंने जुल्म सहे हैं और जो डट के खड़ी हैं, मैं उनके लिए अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जानकर पूरी आवाज़ बुलंद करूँगा, कोर कमेटी के अंदर भी, हर जगह के ऊपर, ताकि उनका हक़ उनसे ना छीना जाए। और अगर किसी का छीना गया तो मेक श्योर करूँगा कि अंदर खान साहब तक पैगाम पहुँचे कि आपने जिन लोगों को सीटें देनी, क्योंकि खान साहब ने वाज़े क्राइटेरिया ये दिया था कि 9 मई के बाद जो लोग पार्टी के साथ खड़े रहे हैं, जेलें काटी हैं जिन्होंने, पहली प्रायोरिटी उन लोगों की है। ये वाज़े क्राइटेरिया था इमरान खान साहब का। और फिर जाहिर है लॉन्ग टर्म जो लॉयल्टी है, और हमारे जो लोग हैं दूसरे जो पहले भी असम्बलियों में थीं और नहीं बिकी, फिर वो भी साथ हैं। तो कहने की बात ये कि वाज़े क्राइटेरिया से अगर आगे पीछे कोई नाम आया है और कोई 2 नंबरी हुई है तो उसके ऊपर जाहिर है इमरान खान साहब तक भरपूर पैगाम पहुंचेगा। लेकिन अरूबा कोमल, उन्होंने आज मिसाल कायम की। दूसरी तरफ दूसरी खबर आपके सामने रखते हैं। वो खबर है हमारे, आपको पता ही है कि रऊफ़ हसन साहब, जिनके बारे में ये बयानिया बनाया गया कि वो बॉयज़ के आदमी हैं, मीन चौधरी साहब के आदमी हैं। उन्होंने नाम ISI को दे दिए लोगों के, इसलिए लोग उठाए गए। ये सब झूठा बयानिया था। अगर ये बयानिया दुरुस्त होता तो उनके मुंह पर ब्लेड ना मारे जाते, वो उन्हीं के बंदे होते। जो उनके बंदे होते हैं वो आपको नज़र आ जाते हैं। वो छोटी मोटी कॉस्मेटिक उनके साथ चीज़ें होती हैं, बाकी वो सुकून में रहते हैं। उनकी टिकटॉक्स भी बनती हैं, तगड़े तगड़े बयान भी बनते हैं उनके आप देखेंगे कि इंटरव्यूज़ भी होंगे, वो इधर जा रहे होंगे, उधर जा रहे होंगे, तत्ते बयान भी दे रहे होंगे। कोई उन्हें टच नहीं करेगा, कोई उन्हें टर्मिनल किस्म का लॉस नहीं देगा। रऊफ़ हसन के मुंह पर पहले ब्लेड मारे गए और अब उन्हें गद्दार कहा जा रहा है। उन्हें कहा जा रहा है कि एक हिंदुस्तानी के साथ उनके ताल्लुकात हैं। एक कोई साहब हैं जो इंग्लैंड में रहते हैं, और ज़ाहिर है आज उन्होंने बताया कि ये थिंक टैंक चलाते रहे हैं, फिर लंदन से पढ़े हैं, वहाँ पर दोस्ती हैं। जैसे मैं पढ़ाता रहा हूँ और मेरे बहुत सारे कोलीग्स हिंदुस्तानी प्रोफेसर्स हैं, उनसे दोस्तियाँ हैं। उनसे यहाँ पर पाकिस्तानी जितने भी डॉक्टर्स हैं अमेरिका के अंदर, उनकी दोस्तियाँ हैं। इंजीनियर्स हैं, उनकी दोस्तियाँ हैं। IT में काम करने वाले लोगों के हिंदुस्तान के अंदर ताल्लुकात हैं, दोस्तियाँ हैं, जो लोग यहाँ पर काम करते हैं। तो वो कोई राहुल नामी शख्स जो UK में रहता है, उसने उन्हें बहरीन की एक कॉन्फ्रेंस के अंदर बुलाया। जैसे मेरे एक दोस्त हैं बहुत अच्छे, वो अमेरिका की एक बड़ी यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट हैं। अब कल को अगर मैं पाकिस्तान में हूँ और वो मुझे किसी बड़ी कॉन्फ्रेंस के लिए मदऊ करें, तो जाहिर है वही मुझे मदऊ करेंगे। अगर वो टिकट भेजें या कुछ भी भेजें, तो क्या ये हिंदुस्तान से राह ने भेजी है, या वो एक यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट हैं इसलिए वो मुझे मदऊ कर रहे हैं, एक साबिका प्रोफेसर होने या जो भी मेरा उनके साथ रिलेशनशिप है प्रोफेशनल, उसकी वजह से। तो क्या मैं गद्दार हो जाऊंगा? नहीं। हैरत की बात है कि ये किस हद तक चले जाते हैं लोगों को गिराने के लिए। तो आज रऊफ़ हसन और दूसरे लोगों का 2 रोज़ा रिमांड दिया गया है, और वजह ये बनाई कि जी इनकी टिकट किसी ने भेजी थी 2023 में। वो बहरीन गए एक कॉन्फ्रेंस के लिए। बहरीन एक मुस्लिम मुल्क है, इस्लामी मुल्क है, उसमें उन्होंने कॉन्फ्रेंस अटेंड की होगी या नहीं की होगी ये नहीं मुझे पता, लेकिन टिकट उनका आया था। और रऊफ़ हसन ने खुद सारी दास्तान बताई कि मैं थिंक टैंक चलाता रहा हूँ, और शायद उन्होंने बताया कि मैं किंग्स कॉलेज या शायद रॉयल कॉलेज का मैं फ़ेलो भी हूँ, और इस मुनासबत से मुझे उस कॉन्फ्रेंस के अंदर बुलाया गया। लेकिन दुश्मनी में इस हद तक लोग आगे जा रहे हैं कि लोगों को वहाँ पर जो है वो गद्दार और वतन फरोश बनाकर पेश किया जा रहा है। और यहाँ पर ये बात आपने जहन में रखनी है कि जो अरूबा कोमल है, बेशर्मी की हद ये कि उसका भी रिमांड मांगा गया फिजिकल। शुक्र है मजिस्ट्रेट साहब को सेंस प्रिवेल हुई और उन्होंने उसका रिमांड नहीं दिया। लेकिन एक मैं 10 ब 10 ये कहूँगा कि एक कोताही की अदालत ने, बेहिसी की
بے شرمی کا ورڈ میں یوز نہیں کر سکتا کیونکہ عدالت کا کام ہے. مجسٹریٹ صاحب کو اس بچی کا مقدمہ خارج کرنا چاہیے تھا, اس کو آج رہا کرنا چاہیے تھا. انہوں نے اسے جوڈیشل کیا, جیل بھیجا اور کہا کل مجسٹریٹ آنے والے جو مجسٹریٹ ہوں گے وہ اس کی ضمانت کا کیس سنیں گے. آپ پر بھی آپ کی والدہ کو فخر ہوتا اگر آپ یہ کیس سن لیتے. آپ دم دبا کر مجسٹریٹ صاحب معذرت کے ساتھ نہ بھاگتے تو اچھا ہوتا. یہ آپ کی بیٹی ہے, آپ کی بہن ہے, لیکن کیا کیا جائے, اب اسپائن کے اندر جان کم ہی لوگوں کے ہے. اچھا جی, اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ ہاں یہ میں بتاتا چلوں, یہاں پر یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ جب رؤف حسن کو انڈین ایجنٹ بتایا جا رہا ہے تو کوئی سجن جندال کی بات نہیں کر رہا, کوئی دا ہندو کی سٹوری نہیں بتا رہا کہ شہباز شریف نے کیسے سٹیل ٹائکون کے ساتھ بیک اینڈ کے اوپر ڈیلز بریک کر کے نواز شریف کے لیے جو ہے وہ ڈیلز بریک کر کے دی. کوئی نہیں بتا رہا کہ جب سجن جندال جو ہے خفیہ طور پر مری میں ملا اور بعد میں صحافیوں نے یہ خبر لیک کر دی تو اس کے بعد مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ ان سے تو ہمارے خاندانی تعلقات ہیں, وہ اس لیے ملنے آئے تھے, اس لیے ہم نے کسی کو نہیں بتایا. کوئی یہ نہیں بتاتا کہ جب وہ خفیہ طور پر پرائم منسٹر تھے نواز شریف تب ان کو وہ مل کر گئے کہاں پر, جاتی عمرہ میں, گھر کے اندر, اور بعد میں انہوں نے ٹویٹ کیا تو یہ خبر نکلی. تو آپ ہندوستانیوں کو بغیر بتائے خفیہ طور پر بلائیں اور ملاقاتیں کریں, اور ان ہندوستانیوں کو جن کے گھر آپ ملنے جائیں اور کشمیری لیڈرشپ کو ہندوستان میں جا کر نہ ملیں, تو آپ کو سب جائز. اور رؤف حسن ایک تھنک ٹینک چلاتا, اور یو کے میں رہنے والے ہندوستانی, جیسے میں نے آپ کو کہا امریکہ اور دوسری جگہوں پر جو ہندوستانی رہتے ہیں ان سے لوگوں کے پروفیشنل تعلقات ہوتے ہیں, اس پر وہ غدار وطن قرار دیں. اس سے شرم کی بات ہو نہیں سکتی. اچھا جی, اگلی خبر 9 مئی کے واقعات پر خیبر پختونخوا حکومت نے جوڈیشل کمیشن کے قیام کے لیے ہائی کورٹ کو خط لکھ دیا. تھوڑا سا لیٹ ہوئے ہیں ہم اس میں, لیکن چلیں بہرحال پھر بھی دیر آئے درست آئے, ہم نے پھر بھی یہ خط لکھا ہے. جوڈیشل کمیشن فوری بننا چاہیے تھا, اب بن رہا ہے. انشاءاللہ اس کی انویسٹیگیشن ہوگی تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں سے ضرور کچھ نہ کچھ پازیٹیو نکلے گا پورے ملک کے لیے, اور یہ بھی پتہ چلے گا کہ بنو کا واقعہ, یہ بنو کے واقعات کے اوپر جو ہے معذرت یہ بنو کہہ دیا میں نے, 9 مئی کے واقعات کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنانے کا خط جو ہے یہ جو خیبر پختونخوا حکومت نے یہ لکھا ہے. میں نے جیسے آپ کو کہا کہ یہ بہت پہلے ہمیں لکھنا چاہیے تھا, یہ مارچ اپریل کے اندر ہی لکھ دینا چاہیے تھا. مارچ اپریل مئی جون جولائی ہم نے جا کر آلموسٹ جولائی کے اینڈ پر لکھا, بہت وقت اس میں برباد ہوا. اگر یہ وقت پر لکھ دیا جاتا خط تو ابھی تک جوڈیشل کمیشن شاید انکوائری بھی کر دیتا اور بہت سارا سچ سامنے آ جاتا کہ 9 مئی کس نے کروایا اور کیسے ہوا, اور اس سے پاکستان کو فائدہ ہو جاتا. اور جب پشاور ہائی کورٹ کے سٹنگ ججز جوڈیشل کمیشن میں بتا دیتے کہ 9 مئی جو ہے وہ سارا کے سارا آرکسٹریٹڈ ہے, تو سوچیں پورے ملک میں نیریٹو وائز اور کتنی پسپائی ہوتی 9 مئی کو. تو بہت لیٹ ہم نے خط لکھا, لیکن چلیں پھر بھی اچھا ہے کہ ہم نے لکھ دیا آخرکار. اب اس کی انویسٹیگیشن ہوگی تو چیزیں سامنے آئیں گی. اچھا جی, گوادر میں کشیدگی ہے, دھرنا وہاں پر جاری ہے. جو لوگ دھرنے کی طرف جا رہے تھے ان کی گاڑیوں پر فائرنگ کر کے ٹائر پھاڑ دیے گئے کہ وہ وہاں نہ پہنچے. شدید وہاں پر اس وقت کشیدگی چل رہی ہے, لیکن یہ ایک اچھی بات ہے کہ لوگ آواز اٹھا رہے ہیں, بندوق نہیں اٹھا رہے. تو جب دھرنا ہے, احتجاج ہے, تو وہ ہونے دیجئے. بندوق سے مسئلہ ہونا چاہیے, آپ کو آواز سے مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. لوگوں کو اپنی رائے استعمال کرنے دیں. جب رائے استعمال کرنے دیں گے اور ان کی رائے سنی جائے گی تو وہ قومی دھارے میں رہیں گے. گوادر میں جو کچھ ہو رہا ہے اس میں ہمیں بہت ہی ذمہ داری سے اور نیشنل انٹرسٹ میں ایکٹ کرنے کی ضرورت ہے. اچھا جی, اگلی خبر آپ کے سامنے رکھیں گے کہ نجم سیٹھی صاحب نے کہا ہے کہ جی ایچ کیو کے باہر احتجاج ہو سکتا ہے. جب پارلیمنٹ کے سامنے ہو سکتا ہے, سپریم کورٹ کے سامنے ہو سکتا ہے, الیکشن کمیشن کے سامنے ہو سکتا ہے, تو جی ایچ کیو کے سامنے بھی ہو سکتا ہے. وہ بھی وزارت دفاع کا ایک ذیلی ادارہ ہے, تو اس میں ایسی کون سی بات ہے. بولڈ بیان ہے نجم سیٹھی صاحب کا, اور درست بیان ہے کہ جی ایچ کیو کے سامنے بھی احتجاج ہو سکتا ہے. اور اگر وہاں پر کسی نے قانون توڑا ہے, حملہ کیا, تو سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے لائیں اور ان لوگوں کو سزا دیں. ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ بغیر ثبوت لوگوں کو جو ہے وہ سزا دیتے جائیں. اچھا جی, اگلی خبر جو آپ کے سامنے رکھیں گے وہ ایک آئی پی پی کے بارے میں ہے, لیکن ویلاگ لمبا ہوا ہے, اس لیے میں کوشش کروں گا کہ وہ مارننگ کے ویلاگ میں آپ کے سامنے وہ خبر تفصیل کے ساتھ رکھوں کہ آئی پی پی کے اندر ہوا کیا ہے اور کس طریقے سے ایک شہباز شریف صاحب اور ان کے پرانے سمدھی سیف الرحمان, مریم صاحبہ کے پرانے سمدھی سیف الرحمان صاحب نے وہاں لوٹ مار مچائی ہے. مجھے دیجیے فی الحال اجازت. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.